अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, ऐसे ही मुस्कुराते रहें। अमीन सुमा अमीन। ड्रामा फिर से स्टार्ट हो गया है, क्योंकि ये ड्रामा जो है ना वो स्टार प्लस का है। और स्टार प्लस के जो सीरियल होते हैं, आप लोगों को पता है, अगर आप लोगों ने देखे होंगे तो आप जानते होंगे कि वो बहुत जल्दी ख़त्म नहीं होते, बल्कि उनकी एपिसोड होती हैं सीज़न 1 सीज़न 2 के हिसाब से वो चलते हैं। इसी तरह से ये पाकिस्तानी लोग भी ना बहुत ही ज़्यादा उनकी कर रहे हैं, कॉपी कर रहे हैं, और इसी वजह से वो ड्रामे आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं। जो इंडिया के ड्रामे हमारे पाकिस्तान में बंद है ना, हम लोग नहीं देख सकते, बैंड है इंडिया के चैनल्स, लेकिन पाकिस्तानी उसकी कमी पूरी कर रहे हैं। आप लोगों को हरगिज़ भूलने नहीं देते हैं स्टार प्लस के ड्रामे। तो उनमें जो हमारे पाकिस्तान में जो सबसे पॉपुलर चैनल है ना, उसका नाम है कशमाला व्लॉग्स। कशमाला ड्रामा जो इंडस्ट्री है ना, तस्लीम प्रोडक्शन के जो ड्रामे आप लोगों को देखने को मिलते हैं, आज मैं उसी पे बात करूंगी। क्योंकि 2-3 दिन हो गए मुझे वीडियोस देखते हुए, तो फिर बहन भाई जो है ना वो परेशान हो जाते हैं। एक ही टॉपिक पे बार बार बात करो तो आप लोग परेशान हो जाते हैं। तो हम मजीद आप लोगों को इस तरह की नहीं देखना चाहते हैं परेशानी में। इस वजह से मैं मुख्तलिफ टॉपिक्स पर वीडियोस बनाती हूँ। लेकिन आज और कल मैंने जो वीडियो देखी, फिर मैंने सोचा कि इस पे मेरा बात करना लाजमी बनता है, क्योंकि हमारा रिएक्शन चैनल है, और रिएक्शन हक और सच का अगर दिया जाए तो उसको सब लोग ही पसंद करते हैं। तो आज भी मैं इसी के हवाले से बात करना चाहूंगी। तो आप लोगों ने वीडियो के एंड तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक करना है, शेयर और बेल आइकन को ऑल पे लाजमी प्रेस करना है। तो तस्लीम प्रोडक्शन का जो अभी ड्रामा सीरियल स्टार्ट हुआ है ना, उसका ये है कि जुल्म की इंतहा हो गई है। सास बहू का ये ड्रामा है, और सास के जो जुल्म है ना उन्हीं के मतलब प्रोड्यूसर ने इसको हाईलाइट किया है। प्रोड्यूसर कौन है, कैमरामैन कौन है, हदायतकार कौन है, वो सब ही एक ही बंदा है, और उसका नाम है मेमना। तस्लीम प्रोडक्शन का ये जो मेमना है, ये काम धंधा करता कुछ नहीं है, सिर्फ अपनी औरतों की वीडियोस को बेचता है। अपनी बीवी की बना के, अपनी माँ की हर हर जाविये की वीडियो बना के ये बंदा सेल करता है। इससे इस बेचारे का पेट भरता है। क्योंकि आप लोग भी बखूबी जानते होंगे, क्योंकि जला अरे के जो मर्द है ना, वो मर्द हैं एक अपाइज किस्म के। अगर ही शी उनको कहा जाए तो कोई भी कबायत नहीं होगी, क्योंकि इन्होंने ही शी को भी पीछे छोड़ दिया। जो ही शी है बेचारे, वो सारी दुनिया के सामने जाहिर है कि वो इस वजह से काम वगैरह जो है ना, नाचना गाना करते हैं, मेकअप करके, कपड़े पहनकर औरतों की तरह लोगों को नजर आते हैं, और सड़कों पे भी वो भीख मांगते हुए भी नजर आते हैं। लेकिन जो जला रही के मर्द हैं, उनका थोड़ा जो है रस्म रवाज मुख्तलिफ है। पहले तो वो अपनी औरतों को बेपर्दा करते हैं। वो इसी दाग में बैठे होते हैं कि कौन ऐसी औरत हो जो हमें कमा के खिलाए, थोड़ी सी शक्ल सूरत भी हो जाए, थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी हो जाए वीडियो को फेस करने का, उसको आता हो तो हमें भूखा मरने नहीं देगी। क्योंकि अगर औरत ना खिलाए तो ये भूखे मर ही जाएं। काफी टाइम हो गया इनके लिए वीडियोस बनाते हुए। जब इनके गांव वाले ही इनके झूठ का पर्दाफाश करते हैं, तब इनको बहुत ही ज्यादा तकलीफ होती है। लेकिन ये औरत रोती बसोती लोगों को नजर आती है। ये औरत इतनी गुन्नी औरत है ना कि मैं कहती हूँ कि इसके पीछे और भी कोई औरत ऐसी नहीं होगी। क्योंकि ये वाहिद औरत है जिसने अपने ही बेटे को अपनी गोद से निकले नहीं देना है। छोटा सा बेटा उसका हो गया है, पोता इसका, लेकिन ये न शुक्री की न शुक्री औरत रही है। अब आप लोग जो लातादात किस्म के कमेंट करते हो इसकी वीडियोस में कि किरण बदतमीज है, किरण को बदतमीजी के सिवा आता के, छोटा सा बेटा है लेकिन किरण उस पर कोई फोकस नहीं करती है। अपने बेटे पे मिट्टी से वो हुआ होता है, लत पत पड़ा होता है बेचारा, मिट्टी वो खा भी रहा होता है। और मिट्टी खाने से आप लोगों को पता है कि बच्चों के पेट में कीड़े हो जाते, लेकिन उस बच्चे को देखे कौन? क्योंकि ये लोग जो इन्हें स्क्रिप्टेड लिखते हैं, स्क्रिप्ट लिख कर फिर हदायतकार हदायत देता है, फिर ड्रामे की लोकेशन डिसाइड की जाती है, फिर डायलॉग लिखे जाते हैं। जब इतना कुछ करना हो तो उस बच्चे पे कौन फोकस करे? दादी जो है वो सबसे बड़ी चालबाज औरत है।
اس سے بھی زیادہ اگر کہا جائے تو سلیم آنٹی کے لیے کوئی بھی کم نہیں ہوگا، کیونکہ یہ عورت اللہ کے گھر جانے کی خواہش رکھتی ہے، لیکن جس سے پیسہ اگٹھا کر رہی ہے وہ پیسہ حرام کا ہے، اس کو اتنی سمجھ نہیں آتی ہے۔ کچھ ٹائم پہلے یہ عورت روتی ہوئی آپ لوگوں کو ملی تھی کہ میری بیٹی جو چھوٹی ہے گڑیا، جس کا نام کشمالہ ہے، وہ سکول جاتی ہے اور سکول کی فیس میرے پاس نہیں ہے، بجلی کا بل اتنا آ جاتا ہے، اتنے ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، گھر کا ابھی کچھ کام بھی کروانا ہے لیکن وہ بھی پیسے نہیں ہیں، پیسہ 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 کرتی ہے اور پیسے پہ ہی یہ عورت مرتی ہے۔ آپ لوگوں نے ایک گانا سنا ہی ہوگا کہ پیسہ پیسہ کرتی ہے، پیسے پہ کیوں مرتی ہے، تو ان کو دیکھ کر نا وہی گانا انسان کے ذہن میں آ ہی جاتا ہے، چاہے کوئی میوزک سنے چاہے کوئی میوزک نہیں سنے، کیونکہ ان کا اٹھنا بیٹھنا مرنا جینا دین ایمان نعوذ باللہ سے سب کچھ پیسہ ہے۔ سب لوگوں کو پتا ہے کہ کرن بیچاری بے قصور ہے، آپ لوگ کرن کو اس طرح سے بالکل کمنٹ کرنا بند کریں، آپ لوگ اس عورت کے لیے کمنٹ کریں جو عورت خود ماسٹر مائنڈ ہے، جو خود اپنی بہو کو اس حد تک بدنام کر رہی ہے۔ آپ اس عورت کو دیکھیں، اس کرن کو دیکھیں، میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ کرن کو دیکھیں، وہ گھر بسانے والی ہے یا گھر اجاڑنے والی ہے۔ میں نے اب بہت ہی اچھی طرح سے ان عورتوں کو سمجھ لیا ہے۔ اب یہ بے غیرت قسم کا مرد جب کیمرہ اٹھاتا ہے آگے اپنی بیوی کو بٹھاتا ہے تو صلاح مشورے سے ہی ویڈیو بنا رہے ہوتے ہیں نا، اوپر سے آپ لوگ جو ڈرامے کو ڈرامے کی طرح ہی نہیں ٹریٹ کر رہے، آپ لوگ تو ان کی زندگی میں انٹرفیئر کر رہے ہو۔ ہاں کرن تم بدتمیز ہو، کرن کو باہر کرو، کرن سے آپ اس طرح کی امید نہیں تھی، کرن ساس سے بدتمیزی کرتی ہے، ساس کتنی اچھی ہے، اس کے ساتھ آگے کھانا بنا کے رکھتی ہے، لیکن دیکھیں بھی نا کہ یہ کس کو سنا رہے ہیں، یہ ویڈیو بنا کے یہ باتیں سنا کس کو رہے ہوتے ہیں، ادھر کون سا ان کا ابا بیٹھا ہوا ہے جو ان کے فیصلے کروائے گا آگے، جس کے ساتھ ان کا رابطہ نہیں ہے، جس کے ساتھ فون پہ بات نہیں کرتے ہیں، وہ ناراض بیچارہ، اور یہ گھر میں پڑے ہوئے اپنے مسئلے مسائل اگر یہ ویڈیوز کے ذریعے سوشل میڈیا کے ذریعے لوگوں کو نہیں دکھائیں گے، اس اپنے گاڈ فادر کو اگر نہیں دکھائیں گے تو وہ ان کا فیصلہ کیسے کروانے کے لیے گھر آئے گا۔ سب سے بڑی بات جو آپ لوگ سمجھ نہیں رہے ہیں، سمجھتے ہوئے بھی آپ لوگ ان کے ڈرامے کا حصہ بنتے جا رہے ہیں کہ ویڈیو میں ہر بات بتانی ضروری ہوتی ہے، گھر کے مسئلے مسائل بتانے ضروری ہوتے ہیں۔ اگر آج میں ان پہ ویڈیوز بنا رہی ہوں، کل اور بھی ریئیکشن والی ویڈیوز بنائیں گے تو اس میں آپ لوگ بولو گے کہ ریئیکشن والوں کا قصور ہے، ریئیکشن والے غیبتیں کرتے ہیں، ریئیکشن والے ان کے نام کا پیسہ کھاتے ہیں، ارے ہم لعنت بھیجتے ہیں جھوٹے لوگوں پہ، ہم تو ان کے جھوٹ کا پردہ فاش کرنے والے۔ اگر حق اور سچ کا ساتھ دینا ہے تو ان جیسے لوگوں کو بے نقاب کرنا ہوگا، ان جیسے لوگوں کو فٹے منہ ہی ہمیں کال دینی ہوگی۔ اگر آج ہم فٹے منہ کی کال نہیں دیں گے تو کل یہ تو اور کریں گے، دیکھیں گاڑی بھی آ گئی، گھر بھی بن گیا، سارا کچھ ہو گیا، گھر کا خرچہ بھی چل رہا ہے، آئے دن گوشت ہی کھاتے ہیں، آئے دن ہی باہر سے برگر پیزا وغیرہ ہوتا ہے۔ آپ یقین مانیں کہ ہم لوگ اللہ پاک کا دیا ہوا بھی ہے، الحمدللہ الحمدللہ، لیکن ہر روز ہم اس طرح کی عیاشیاں نہیں کرتے ہیں، بلکہ گھر میں ہی ہم لوگ پکاتے ہیں، جو بھی بچوں کا دل ہو نا ہم وہ ڈش گھر میں بنا کے دیتے ہیں، اسی وجہ سے آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہیں۔ لیکن کبھی یہ نہیں کیا کہ ہوٹلنگ کریں، باہر سے آرڈر کریں، منگوائیں، عورتیں آرام سے گھر میں بیٹھ جائیں، کوئی کام نہ کریں۔ یہ کام صرف اور صرف جلا ارائی والی کرتی ہیں عورتیں، جن کو تیار ہونا ہوتا ہے، جن کو میک اپ کر کے ریڈ لپسٹک لگا کے لوگوں کو اپنے جلوے دکھانے ہوتے ہیں۔ کوئی اور ہوتی ہیں جو بیچاری محنتیں بھی کرتی ہیں، سارا کچھ کرتی ہیں، لیکن اب یہ بھی دیکھیں نہیں تو کروا کون رہا ہے۔ تو اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔